मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, फितने दज्जाल को कुछ लोग इस बात पर तस्लीम नहीं करते कि इसका ज़िक्र कुरान शरीफ में नहीं आया, जबकि बाज़ लोगों का कहना है कि इस आयत में तज़किरा दज्जाल मौजूद है, जिसका तर्जुमा यूँ है कि जिस दिन तेरे रब की बाज़ निशानियाँ ज़ाहिर होंगी, इस दिन किसी नफ्स को किसी हाल में भी फ़ायदा ना होगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि 3 चीज़ें ऐसी हैं कि जब वो ज़ाहिर हो जाएंगी तो ऐसे शख्स का ईमान लाना जो पहले ईमान नहीं लाया था इसको फ़ायदा ना देगा। वो 3 चीज़ें ये हैं: दज्जाल, दाबतुल अर्ज़ और सूरज का मगरिब से निकलना। हज़रत अस्मा बिनते यजीद अंसारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में तशरीफ़ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का बयान फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इससे पहले 3 साल होंगे जिनकी तफसील ये है कि पहले साल आसमान अपनी 1/3 बारिश रोक लेगा और ज़मीन अपनी 1/3 पैदावार रोक लेगी। दूसरे साल आसमान अपनी 2/3 बारिश रोक लेगा और ज़मीन भी अपनी 2/3 पैदावार रोक लेगी। तीसरे साल आसमान अपनी मुकम्मल बारिश रोक लेगा और ज़मीन अपनी पूरी पैदावार रोक लेगी। लिहाजा घर वाले और बाहर वाले मवेशी सब मर जाएंगे। एक और रवायत में आता है कि तुम आसमान को बारिश बरसाता हुआ देखोगे, हालांकि वो बारिश नहीं बरसा रहा होगा, और तुम ज़मीन को पैदावार उगाता हुआ देखोगे, हालांकि वो पैदावार नहीं उगा रही होगी। सामईन मोहतरम, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि बारिश भी बरसे और ज़मीन पैदावार भी उगाए, लेकिन इसके बावजूद लोगों को कोई फ़ायदा ना हो और लोग कहत साली का शिकार हो जाएं। जदीद दौर में इसकी बेशुमार सूरतें हो सकती हैं। आलम ज़राअत को अपने कब्ज़े में करने के लिए जो पॉलिसियाँ यहूदी दमागों ने बनाई हैं, इसके असरात अब हमारे मुल्क पाकिस्तान तक भी पहुँच चुके हैं। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खरूज दज्जाल से पहले चंद साल बड़े धोखे वाले होंगे। उसमें सच्चा आदमी झूठ बोलेगा और झूठा आदमी सच बोलेगा। खाइन अमीन हो जाएगा और अमीन खाइन, और घर में रखे हुए जूते का तस्मा लोगों से बात करेगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में बैठे हुए थे कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ितनों के बारे में गुफ्तगू फरमाई, हत्ता के अजलास के फ़ितने का ज़िक्र फरमाया। किसी कहने वाले ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, फ़ितना अजलास क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बगदड़ और जंग है। इसके बाद सरा होगा जिसका फसाद मेरे अहले बैत में से एक शख्स के कदमों के नीचे से होगा। वो समझेगा कि वो मुझसे है, हालांकि वो मुझसे नहीं। मेरे दोस्त तो सिर्फ मुत्की हैं। अल्लाह और इसका रसूल बेहतर ही जानता है कि वो सैयद कौन होगा। फिर लोग एक ऐसे आदमी पर सुलह कर लेंगे जो पसली पर गोश्त की तरह होगा। फिर काला फितना होगा जो किसी को थप्पड़ मारे बगैर ना रहेगा। फिर जब कहा जाएगा कि फितना ख़त्म हो गया तो वो और फैलेगा। इसमें आदमी सुबह को मोमिन, शाम को काफिर होगा। लोग 2 खेमों की तरफ लौट जाएंगे, एक खेमा ईमान का जिसमें नफाक नहीं, दूसरा खेमा नफाक का जिसमें ईमान नहीं। तो जब ये हो जाए तो इस दिन या इसके अगले दिन दज्जाल के खरूज का इंतज़ार करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मैं हतीम में हज़रत हज़ीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ था। इन्होंने एक हदीस मुबारका ज़िक्र फरमाई और फिर फरमाया, इस्लाम की कड़ियों को एक एक करके तोड़ा जाएगा और गुमराह करने वाले कायदीन होंगे, और इसके बाद 3 दज्जाल निकलेंगे। मैंने पूछा, ए हज़ीफ़ा, आप ये जो कह रहे हैं, क्या आपने ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है? इन्होंने जवाब दिया, जी हाँ, मैंने ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, और मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी फरमाते हुए सुना है कि दज्जाल अस्फ़हान की यहूदिया नामी बस्ती से ज़ाहिर होगा। ये रवायत काफ़ी तवील है, जिसका कुछ हिस्सा ये है, 3 चीखें होंगी जिसको अहले मशरिक और अहले मगरिब सुनेंगे। ए अब्दुल्ला, जब तुम दज्जाल की खबर सुनो तो भाग जाना। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, मैंने हज़रत हज़ीफ़ा से दरियाफ़्त किया कि अपने पीछे वाले अहलो अयाल की हिफाजत किस तरह करूँगा?
حضرت حذیفہ نے فرمایا ان کو حکم کرنا کہ وہ پہاڑوں کی چوٹیوں پر چلے جائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے پوچھا کہ اگر وہ گھر والے یہ سب کچھ چھوڑ کر نہ جا سکیں، فرمایا ان کو حکم کرنا کہ وہ ہمیشہ گھروں میں ہی رہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے کہا کہ اگر یہ بھی نہ کر سکیں تو پھر؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے ابن عمر، وہ خوف، فتنہ، فساد اور لوٹ مار کا زمانہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے پوچھا کہ اے حذیفہ، کیا اس فتنہ و فساد سے کوئی نجات ہے؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیوں نہیں، کوئی ایسا فتنہ و فساد نہیں جس سے نجات نہ ہو۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں اپنی امت کے بارے میں جس چیز سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں وہ گمراہ کرنے والے قائدین ہیں۔ دجال کے وقت ان کی کثرت ہوگی اور یہ قائدین دجالی قوتوں کے دباؤ یا لالچ میں آ کر خود تو حق سے منہ موڑیں گے ہی، ساتھ ساتھ اپنے ماننے والوں کو بھی حق سے دور کریں گے۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جزیرۃ العرب خرابی سے محفوظ رہے گا جب تک کہ آرمینیا خراب نہ ہو جائے، مصر خرابی سے محفوظ رہے گا جب تک کہ جزیرۃ العرب خراب نہ ہو جائے، اور کوفہ خرابی سے محفوظ رہے گا جب تک کہ مصر خراب نہ ہو جائے۔ جنگ عظیم اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک کہ کوفہ خراب نہ ہو جائے، اور دجال اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک کہ کفر کا شہر اسرائیل فتح نہ ہو جائے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دجال کے خروج سے پہلے کے چند سال دھوکہ و فریب کے ہوں گے۔ سچے آدمی کو جھوٹا بنایا جائے گا اور جھوٹے کو سچا بنایا جائے گا۔ خیانت کرنے والے کو ایمانت دار اور ایمانت دار کو خیانت کرنے والا قرار دیا جائے گا، اور ان میں رویزہ بات کریں گے۔ پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ رویزہ کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا گھٹیا، فاسق و فاجر لوگ، وہ لوگوں کے اہم معاملات میں بولا کریں گے۔ سامعین محترم، اس طور پر یہ حدیث کتنی مکمل صادق آتی ہے کہ نام نہاد مذہب دنیا کا بیان کردہ وہ جھوٹ ہے جس کو پڑھے لکھے لوگ بھی سچ مان چکے ہیں۔ اگر اس جھوٹ پر کتاب لکھی جائے تو شاید لکھنے والا لکھتے لکھتے اپنے قصے کو پہنچ جائے، لیکن ان کے بیان کردہ جھوٹ کی فہرست ختم نہ ہو۔ کتنے ہی سچ ایسے ہیں جن کے اوپر مغرب کی انصاف پسند میڈیا نے اپنی لفاظی اور فریب کی اتنی تہیں جما دی ہیں کہ عام انداز میں ساری عمر بھی کوئی اس کو صاف کرنا چاہے تو صاف نہیں کر سکتا۔ حضرت عمیر بن ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب لوگ دو خیموں، دو جماعتوں میں تقسیم ہو جائیں گے، ایک اہل ایمان کا خیمہ ہوگا جس میں بالکل نفاق نہیں ہوگا، دوسرا منافقین کا خیمہ ہوگا جن میں بالکل ایمان نہیں ہوگا۔ تو جب وہ دونوں اکٹھے ہو جائیں، اہل ایمان ایک طرف اور منافقین ایک طرف، تو تم دجال کا انتظار کرو کہ آ جائے یا کل۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی کوشش آپ کے علم میں اضافے کا سبب ضرور بنے گی۔ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔